रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद मुश्ताक आपसे मुखातिब है और आप समाअत कर रहे हैं डॉक्टर हाफिज़ मोहम्मद मुश्ताक यूट्यूब चैनल। वो तमाम तलबा और तालिबात जो तसलसल से इन लेक्चर से इस्तिफ़ादा कर रहे हैं, उनसे एक गुजारिश ये है कि इन लेक्चर्स को दूसरे दोस्त अहबाब तक भी पहुँचाएँ, शेयर किया करें और दोस्त अहबाब को बताया करें ताकि मैक्सिमम दोस्त अहबाब स्टूडेंट्स इससे इस्तिफ़ादा कर सकें। और दूसरी बात यह है कि इन लेक्चर्स को आप यूट्यूब पर सुना करें। कोशिश ये किया करें कि डाउनलोड ना करें, क्योंकि ये आपका चैनल है और इसकी प्रोजेक्शन भी आपने ही करनी है। तो जब आप डाउनलोड कर लेते हैं तो फिर चैनल को कोई फ़ायदा नहीं होता, तो लिहाजा इन चीज़ों का ज़रा ख्याल रखा करें। तो आज हम एम इस्लामियात का पेपर नंबर 5 और उसका पोर्शन तफसीरुल कुरान, जो कि फ़ी ज़िलालिल कुरान की रोशनी में आपका सिलेबस का हिस्सा है, उसके अंदर हम सूरतुल फलक का आगाज़ करते हैं। सूरतुन नास के मुख्तलिफ़ लेक्चर्स आप समाअत कर चुके। तो आइए लेक्चर की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। अब इस सूरत की रोशनी में सैयद कुतुब शहीद जो है वो फ़ी ज़िलालिल कुरान में जो तफसीर बयान करते हैं, तो आइए उस तफसीर को देखते हैं। फरमाते हैं हाज़िही सूरतु वल्लती बादहा, ये सूरत यानी सूरतुल फलक, वल्लती बादहा और इसके बाद वाली सूरत यानी सूरतुन नास। सूरतुल फलक और सूरतुन नास ये दोनों सूरतें जो हैं तुवज्जीह मिनल्लाह, ये अल्लाह की तरफ से हिफाज़ती इक़दामात हैं, अल्लाह की तरफ से तोजीह है, अल्लाह की तरफ से मखसूस हिदायत हैं। तुवज्जीह मिनल्लाह यानी अल्लाह, ये तीनों आप लिख सकते हैं, तोजीह है और मखसूस हिदायत हैं, हिफाज़ती इक़दामात हैं अल्लाह की तरफ से सुब्हानहू व तआला। किसके लिए? लिनबीही, अपने नबी के लिए। इब्तदान यानी आगाज़ में, यानी जब ये सूरतें नाज़िल हुई थी तो उस वक़्त नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये हिदायत जारी की गई थी और उसके बाद फिर तमाम मोमिनीन के लिए। तो इसलिए वो कहते हैं कि इब्तिदा में ये दोनों सूरतें यानी सूरतुल फलक और सूरतुन नास जो है, इसके अंदर मखसूस हिदायत दी गई हैं अल्लाह की तरफ से अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। और वलिल मोमिनीन मिन बादिही जमीअन, उसके बाद फिर ये इसका इतलाक़ आम मोमिनीन पर होता है, सब पर हो जाता है। यानी अब ये अहकामात जो हैं क़यामत तक तमाम मोमिनीन के लिए हैं। और वो हिफाज़ती इक़दामात क्या हैं? मा लिल अयाज़ी बिकनफ़िही, के मुख्तलिफ़ किस्म के ख़तरात से बचने के लिए और इन जादूगरों की जादू टूने से बचने के लिए, माया कि तुम जो है वो अल्लाह के दामन पनाह में आओ। लिल अयाज़ी बिकनफ़िही, तुम उसकी यानी उससे मुराद अल्लाह की दामन पनाह में आ जाओ। वल अयाज़ु बिहमाही, और उसकी हिमायत में अपने आप को महफूज करने के लिए आ जाओ, उसकी हिफाजत में आ जाओ, अल्लाह की हिफाजत में और उसके दामन पनाह में आ जाओ। मिन कुल्ली मखौफिन, यानी हर किस्म के ख़तरात से बचने के लिए। और वो ख़तरात जो हैं लोगों की तरफ से भी हैं, जिन्नात की तरफ से भी हैं, किसी किस्म के भी ख़तरात हैं। अब वो ख़तरात किस किस नोयत के हो सकते हैं? ख़ाफ़ुन व ज़ाहिरुन, वो पोशीदा भी हो सकते हैं और ज़ाहिर भी हो सकते हैं। यानी ऐसे ख़तरात हैं जो आपको नज़र भी आते हैं और वो भी हो सकते हैं कि जो आपको नज़र नहीं आते। मजहूलन व मालूमुन, ऐसे ख़तरात भी हो सकते हैं जो जिनका आपको इल्म नहीं, पता ही नहीं है, मजहूल हैं। व मालूमुन, और वो ऐसे भी हो सकते हैं जिनका आपको इल्म है। और अला वजहिल इजमाली व अला वजहिल तफसील, एक तरफ से वो उनका ताल्लुक़ इजमाल से भी हो सकता है यानी, और दूसरी तरफ तफसील से भी हो सकता है। ऐसे ख़तरात भी हैं जिनको आप तफसील से जिनका ताल्लुक़ है, और ऐसे ख़तरात भी हैं जिनका ताल्लुक़ तफसील से नहीं है बल्कि इजमाल से है। तो गोया किसी किस्म के भी ख़तरात हैं उससे बचने के लिए अल्लाह की हिफाजत में आ जाओ, ये हिदायत जारी की गई। और वकअन्नमा, फरमाते हैं कि गोया यफ्तहुल्लाहु सुब्हानहु लहुम हिमाउ,
گویا کہ اللہ رب العزت نے فتح یفتح، مضارع کا صیغہ ہے فتح یفتح اللہ، اللہ تعالیٰ کھول رہا ہے کیا، سبحانہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے لہم حماؤ، ان کی حمایت کا دروازہ، یعنی جیسے کہ ایسے محسوس ہوتا ہے ان صورتوں کے اندر اللہ تعالیٰ اپنی حمایت کا دروازہ ان کے لیے کھول رہا ہے، وَيَبْسُطُ لَهُمْ كَنْفِهِ، اور ان کو ان کے لیے اپنی عطا کا دروازہ کھول رہا ہے۔ یبسط باسطہ، یبسط کا مطلب بھی ہوتا ہے کھولنا، اپنی عطا کا، اپنی حمایت کا، اپنی حفاظت کا دروازہ ان کے لیے کھول رہا ہے۔ وَيَقُولُ لَهُمْ، اور فرماتا ہے ان کو، فی مودۃ وعطف، بڑی محبت سے اور لطف و کرم سے، پیار سے خطاب کرتا ہے، اور اس طریقے سے جیسے کوئی کسی کو بچانا چاہتا ہے، بڑی حمایت رکھتا ہے، تو اس طریقے سے اللہ تعالیٰ ان کو فرماتا ہے تعالوا الی ہنا، آؤ لوگو خطرات سے بچنے کے لیے ہنا، ادھر آ جاؤ، میرے پاس آ جاؤ، یہاں آ جاؤ، تعالوا الی الحما، آ جاؤ اس حفاظت گاہ، حما کہتے ہیں یعنی محفوظ جگہ، تو اس محفوظ جگہ کی طرف آ جاؤ، تعالوا الی مأمنکم الذی تطمئنون فیہ، ایسی امن والی جگہ کی طرف آ جاؤ جس پر تم مطمئن ہو۔ دنیا کی کوئی ایسی جگہ، ایسا ٹھکانہ نہیں ہے جہاں تم جاؤ گے اور تمہیں اطمینان ملے گا، تمہیں امن کی جگہ ملے گی، وہ صرف اور صرف اللہ کی بارگاہ میں ملے گی۔ تو اس لیے ساری حفاظتوں کو چھوڑ کر اللہ کی حفاظت میں آ جاؤ، اس کی پناہ میں آ جاؤ۔ تعالوا، آؤ ادھر میرے پاس آؤ، ادھر آؤ، فانا اعلم، یعنی ایسے جیسے ایک بچے کو کوئی بات سمجھائی جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ ان صورتوں میں اس طریقے سے اپنے بندوں کو سمجھا رہا ہے۔ فانا اعلم، میں جانتا ہوں، زیادہ جانتا ہوں، انکم، بے شک تم، ضعاف، کمزور ہو، یعنی جن پر وار ہوتے ہیں، خطرات میں گرے ہوئے لوگ ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ مخاطب ہے کہ تم کمزور لوگ ہو، وَأَنَّ لَكُمْ، اور بے شک تمہارے اعداء، تمہارے جو دشمن ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، یعنی تم ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے، وَأَنَّ حَوْلَكُمْ مَخَافِفٌ وَهُنَا، اور تمہارے ارد گرد خوف ہی خوف ہے، خطرات ہی خطرات ہیں، اور کیا ہے ہونا، یہ میری بارگاہ میں آؤ، الامن والطمأنینۃ، یہاں پر امن بھی ہوگا اور اطمینان بھی ہوگا، والسلام، اور سلامتی بھی ہوگی۔ تو یہ ایک واضح طور پر ہمیں پیغام ہے کہ اب اگر خطرات کو محسوس کرتے ہو، پریشانیاں ہیں، انسانوں کی طرف سے ہیں، دشمنوں کی طرف سے ہیں، جہاں بھی ہیں، تو اطمینان اور سکون جو ملے گا وہ اللہ کی بارگاہ سے ہی ملے گا۔ جیسے آپ ایک آیت پڑھتے ہیں، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ خبردار جو دلوں کا اطمینان ہے وہ اللہ کے ذکر میں ہے، اللہ کی یاد میں ہے، اللہ کی حفاظت میں ہے، تو اللہ کی بارگاہ میں آ جاؤ۔ ان عقبہ ابن عامر رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عقبہ ابن عامر روایت کرتے ہیں، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، آپ نے فرمایا، الم تر آیات انزلت هذه اللیلہ، کیا آپ نے دیکھا کہ مجھ پر آج کی رات جو آیات نازل ہوئی ہیں، لم یرا مثلہن قط، میں نے اس سے پہلے کبھی اس طرح کی آیات نہیں دیکھی۔ تو یعنی یہ بالکل باقی آیات سے ہٹ کر ہیں، اور وہ کیا ہیں، قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس۔ پھر آقا علیہ السلام نے یہ دونوں صورتوں کی تلاوت فرمائی۔ تو یہ ہے سورۃ الفلق کا پہلا لیکچر، جس کے اندر اس کا انٹروڈکشن بتایا گیا ہے کہ ان صورتوں کے ذریعے اللہ رب العزت کیا فرمانا چاہتے ہیں، کیا ہدایات دینا چاہتے ہیں، اور انشاءاللہ اس کے ساتھ پھر اگلے لیکچر میں دیکھیں گے کہ اس کے اندر کیا وضاحت بیان کی گئی ہے۔ آپ جڑے رہیے، سنتے رہیے، اور اسی چینل کے ساتھ انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی ایم اے اسلامیات کی بہتر